बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ताहिरा और यह है मेरा चैनल उर्दू अखबार। आज का दिन बहुत अहम रहा, हंगामा खेज रहा और बहुत ज़बरदस्त रहा। बहुत सारी अफवाहों का ख़ात्मा हो गया, बहुत सारे काम निमट गए। और आज जैसा कि सेनेट के चेयरमैन का इंतखाब था, डिप्टी चेयरमैन का इंतखाब था और जो कुछ हुआ वो बहुत ज़बरदस्त हुआ। एक ऐसा दिलचस्प सियासी खेल जिसके बारे में आप जब सोचें तो आप पे नए नए इंकशाफात होते हैं। बस थोड़ा सा दिमाग का काम करना ज़रूरी है, जो कि शायद नून लीग के दिमागों ने हस्बे मामूल इतना काम नहीं किया और सोशल मीडिया पे उनको ख़ास नाम दिया गया है। लेकिन बहरहाल मैं उस नाम का जिक्र नहीं करूँगी क्योंकि सब हम उससे वाकिफ़ हैं। तो जनाब, सबसे अहम बात ये थी कि जो है गिलानी साहब और संजरानी के दरमियान जो मुकाबला था उसमें संजरानी यानी कि संजू साहब जो हैं वो कामयाब हो गए और दूसरा जो डिप्टी चेयरमैनशिप का ओहदा था उसके मामले में जो है मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी साहब है वो रह गए, वो ठुस हो गए। और जो दूसरे मिर्ज़ा मोहम्मद आफरीदी वो कामयाब हो गए, जो कि बिल्कुल नौवारिद हैं। पीटीआई में ज़ाहिर है कि वो हमेशा से हैं, जब से सियासत शायद शुरू की होगी उन्होंने। इतनी ज़्यादा हमें उनके बैकग्राउंड के बारे में नहीं पता, लेकिन उनका नाम अचानक आया और छा गया और जनाब वो डिप्टी चेयरमैन मुंतखब हो गए सेनेट के। बहुत बड़ी बात है। एहसन इकबाल साहब को आज हमने देखा। आज जो सबसे अहम मंजर था, जो हैरान कुन मनाजिर थे, वो ये थे कि गिलानी साहब के हारने पे नून लीग के बहुत सारे लोगों को बहुत तकलीफ हुई और इससे ये साबित हुआ कि ये दोनों पार्टियां असल में एक ही हैं। एहसन इकबाल साहब जो थे वो यूसुफ रज़ा गिलानी का मुकदमा लड़ रहे थे, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और बहुत बातें कर रहे थे, लेकिन पसे पर्दा बहुत सारी चीज़ें ऐसी हुई हैं जिसमें आप ये कह सकते हैं कि हैं कवाकब कुछ नज़र आते हैं। कुछ ऐसा ही हुआ है। मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी साहब की जीत के बारे में हमें मुकम्मल तौर पर जैसे कि हमें शक नहीं बल्कि यकीन था कि शायद वो नहीं हो पाएंगे, क्योंकि अगर ऐसा हो जाता तो ये जो पीडीएम है उसने मौलाना फजलुर रहमान को खो देना था और वो ज़ाहिर है कि वो उनको खोना नहीं चाहते। और उनके अपने लोगों ने जो है ज़ाहिर है किसकी हिदायत पे उन्होंने वोट दिए होंगे, मिर्ज़ा मोहम्मद आफरीदी को। ये हम सब जानते हैं। सियासत बहुत गहरा खेल है और इसमें जो दोस्त होते हैं वो बज़ाहिर दोस्त नहीं होते और जो दुश्मन होते हैं बाज़ औक़ात आपको उनको फेवर देना पड़ जाता है। तो मरियम साहिबा ने जो कुछ भी सियासत की है, ये अलग बात है कि उसमें उनका ही अपना नुकसान कहीं ना कहीं हो जाएगा आगे चल के। कायरा साहब के साथ अलबत्ता राजा रेंटल, जिनको कि कहा जाता है राजा परवेज़ अशरफ, उनको देखा गया, एहसन इकबाल साहब को देखा गया। और अब भी अगर आप लोगों को शक है कि दोनों पार्टियां एक नहीं है तो फिर आप लोगों की अकल जो है, लोगों की अकल की हम बात करें, हम आप सब लोगों की बात नहीं करें। और अब भी अगर आप किसी को ये शक है कि ये दोनों पार्टियां असल में मिलकर लूट खसूट और माल बनाने की चक्कर में रहीं सारी ज़िंदगी, और माल बनाओ और बाहर जाओ और फिर वापस आओ और हुकूमत करो, बस ये इन लोगों का काम रहा। अब दलाइल की जंग में जो है हर कोई जो है अपनी अपनी अकल के घोड़े दौड़ा रहा है। और सुबह एक वाक़या हुआ था कैमरे के बारे में कि भाई कैमरे लगे हुए थे बहुत सारे, उसके बारे में भी लोग समझते हैं कि ये टोपी ड्रामा था। ये कैमरा ड्रामा था जो कि ख़ुद से किया गया और उसका शोर मचाया गया, उसका रौला डाला गया। पहले चोरी करवाई गई, फिर चोरी का रौला डाला गया। ये सब कुछ होता रहता है। डस्का में वोट के तकद्दुस की बात की गई। वोट का तकद्दुस, ये 3 दहाइयों से ये पार्टियां इंतखाबात लड़ती रही हैं और वोट का तकद्दुस कहाँ कहाँ मजरू हुआ ये हम सब जानते हैं। बल्कि कोर्ट्स का, सुप्रीम कोर्ट पे जो हमला किया गया, बहुत कुछ इन लोगों के क्रेडिट पर है बुरा। अगर ये लोग ये समझते हैं कि लोग भूल गए हैं तो कोई नहीं भूला, सबको याद है। और गिलानी साहब की वीडियो जो कि अभी बिल्कुल ताज़ा मामला है, उसके बारे में भी कभी कोई इजहार ख्याल नहीं किया एहसन इकबाल साहब ने। वो बहुत दूर दूर की कौड़ियाँ ला रहे थे, मगर यहाँ आकर ये उन्होंने ऐसी कन्नी कतराई कि वो सीधे जनाब वोट के ऊपर चले गए। जो कि वोट की जो पर्ची थी उसके बारे में उन्होंने बात की, हालांकि उस पर साफ लिखा हुआ था कि इसकी तस्वीर या किसी को दिखाना ये भी मना है, लेकिन उन्होंने ये सब कुछ किया। ये कवानीन जो है जहाँ दिल चाहता है वो मोम की नाक बना के इधर मोड़ देते हैं, जब दिल चाहता है उधर मोड़ देते हैं। हालांकि जितने कवानीन का मजाक और जितनी खिलाफ वर्जियाँ इन लोगों ने की हैं अपने दौरान हुकूमत और उसके बाद आज तक, वो हम सब की नज़र में है। जो कुछ ये खुद करते हैं उसको ये जस्टिफाई करते हैं, अपनी बेईमानियों को, अपनी वीडियोस तक को ये झुटलाते हैं, बल्कि सामने आके कहते हैं कि उनके बेटे ने तो कहा, गिलानी साहब के बेटे ने, कि उन्होंने किया है। मगर वहाँ पे इन लोगों की कोई, इनके रिमार्क्स बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं, ये उससे कन्नी कतरा के निकल जाते हैं।
یہ ان لوگوں کی سیاست ہے۔ قاہرہ صاحب کے بارے میں یہ ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ بہت ایک معتدل مزاج انسان ہیں اور وہ ریزنیبل ہیں جن کو کہ کہا جاتا ہے، لیکن آج قاہرہ صاحب بھی جو ہے وہی چورن بیچ رہے تھے جو احسن اقبال صاحب بیچ رہے تھے۔ بھٹو شہید کا ذکر ہوا، بی بی شہید کا ذکر ہوا، حق چھیننے کی باتیں ہوئی، لیکن آپ لوگوں نے اپنے دور حکومت میں اس ملک کے غریب عوام کے تمام حقوق معطل کیے ہیں اور چھینے ہیں۔ اس کے بارے میں بھی کبھی آپ اظہار خیال کیجئے۔ تو جناب یہ آج کا مارکا رہا جو کہ بہت زبردست رہا، اور آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ جو سینٹ کا جو انتخاب تھا یہ اس کے سلسلے کی ایک ایسی کڑی تھی کہ جس میں آپ یہ کہتے ہیں کہ آخری قہقہا کون لگاتا ہے، آخری ہنسی کون ہنستا ہے۔ ویسے تو ابھی آخری ہنسی تو خیر دنیا جب تک ہے یہ چلتے رہیں گے، جیت اور ہار کے معاملات چلتے رہیں گے، سیاستیں بھی چلتی رہیں گی، لیکن ایک سیاست ہوتی ہے جو کہ فلاح کے لیے ہوتی ہے، ایک ہوتی ہے ستیہ ناسی سیاست۔ ان لوگوں نے جو ہے ستیہ ناسی سیاست جو ہے وہ لوگوں کے لیے کی، پاکستان کا بیڑا غرق کرنے میں انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی، لیکن اس ملک کو پتہ نہیں کس کی دعا ہے، کس پیارے کی دعا ہے کہ یہ کہیں نہیں جاتا، یہ اپنی جگہ پہ قائم رہتا ہے، اور ان سب کی ان تمام ہتھ کنڈوں کے باوجود، لوٹ مار کے باوجود، لوٹ کھسوٹ کے باوجود، جھوٹ اور سفید جھوٹ کے باوجود یہ ملک قائم ہے۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، الحمدللہ، اور یہ ہمیشہ ناکام رہیں گے انشاءاللہ۔ عمران خان نے جو کچھ کیا ہے اپنی جو قوانین کی ویلیوز کی بالادستی کے لیے، عمران خان ایک واحد امید ہے اس ملک کے لیے۔ ہمیں سب کو چاہیے کہ کم از کم ہم یہ ضرور دیکھیں کہ ایک آدمی اگر ایماندار ہے تو آپ اس کی کس طرح سے ہیلپ کر سکتے ہیں۔ اور اب یہ جو سینٹ معرض وجود میں آئی ہے، ان لوگوں کو اب یہ سوچنا پڑے گا کہ اب یہ وہ وقت نہیں ہے۔ دنیا بہت تیزی سے بدل رہی ہے، پوری دنیا میں مشرق وسطیٰ سے لے کر یورپ تک آپ دیکھیں کہ اتنی اٹھا پٹک ہو رہی ہے، اتنا کچھ بدلا جا رہا ہے، اور اس میں اگر ہم انہی چھوٹے چھوٹے معاملات میں الجھے رہے اور اپنی چھوٹی چھوٹی نفسانی، اپنے جائیدادیں بڑھانا، اپنے خاندان کو اوپر لانا، اگر انہی چکروں میں لگے رہے تو ہم کہیں بھی نہیں رہیں گے۔ تاریخ سے کچھ سبق سیکھیں اور اپنے ملک کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے کوئی کام کریں۔ ایسے قوانین بنائیں کہ جو چور جو ساری عمر لوٹ کے جو بھاگ جاتے ہیں بیماریوں کے ڈھونگ رچا کے، ان لوگوں کو بھاگنے کا موقع نہ ملے۔ ان کی اولادوں کے لیے یہ ملک جو ہے ہم چراگاہ نہ بنائیں، ان کے پورے خاندانوں کے لیے، خدا کے لیے اپنے فرائض کو پہچانیں۔ ایک عام آدمی سے لے کر ایک خاص آدمی تک، ایک مزدور سے لے کر صدر تک، وزیر اعظم تک، اور ہمارے جو منسٹرز ہیں وہ، ہمارے جو ارکان پارلیمنٹ ہیں وہ، ہمارے جو کارپوریٹ لائر ہیں، ہمارے جو سپریم کورٹ کے لائر ہیں، ہمارے وکلاء ہیں، ہمارے جرنلسٹ ہیں، ہمارے مزدور ہیں، جو بھی ہیں سرکاری ملازمین ہیں، ہمیں کہیں نہ کہیں اپنے فرائض کو پہچاننا ہے، اور ہمارا سب سے بڑا فرض یہی ہے کہ ہم ایسے لوگوں کو منتخب کریں جو اس لائق ہوں، جن میں تھوڑی سی اخلاقیات باقی ہوں، ان کو منتخب کریں، نہ کہ چوروں کو، ڈاکوؤں کو، لٹیروں کو۔ بس یہی آج کا میری آپ سے گفتگو تھی۔ تو اللہ کرے کہ پاکستان ہمیشہ قائم دائم رہے۔ آج شعر و شاعری کا سیگمنٹ جو ہے شاید نہیں ہوگا، لیکن آپ کو یہ ضرور کہیں گے کہ اللہ سے دعا ضرور کریں کہ اے اللہ اس ملک کو قائم رکھ، اور اپنے پیاروں کو کامیاب کر جو تو سمجھتا ہے کہ تیرے دین کے لیے، اور یہ ملک چونکہ دین کے ہی نام پہ حاصل کیا گیا تھا، تو اس ملک کے لیے جو کام کرے اللہ ان کو غلبہ اور طاقت عطا کرے، اور جو اس ملک کے خیر خواہ نہیں ہیں ان کو غارت کر دے، ان کو نیست و نابود کر دے، ان کو تباہ و برباد کر دے۔ بس یہ ہماری دعا ہے۔ اب اس میں جو چور کی داڑھی میں تنکا والی بات ہے، اگر کسی کو برا لگتا ہے تو لگے، ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو یہ آج کی میری گفتگو تھی آپ سے، اور انشاءاللہ آپ سے اگلے کسی اور موضوع پر آپ سے کبھی بات کریں گے، کسی اور ٹاپک پہ۔ ویسے کل تک جو ہے معاملات اور تھوڑے سے کلیئر ہو جائیں گے۔ ایک شعر آپ کو سنا دیتے ہیں انہی لوگوں کے اوپر، یہ جو بیچتے اور خریدتے ہیں ان لوگوں کے بارے میں۔ جان ایلیا کہتے ہیں، ذروں کو آفتاب کیا مل گیا ضمیر ہنر بیچ کر مجھے، اتنا کہ صرف کام چلاتا رہا ہوں میں۔ تو کام نہ چلائیے، کام کیجئے۔ یہ آج کا پیغام ہے۔ اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو آسانیاں عطا کرے، آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا کرے۔ اللہ حافظ۔